बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये पाकिस्तान है। आज क्या मसला हुआ है? छोड़े रगज़ेब साहब, चलाओ गाड़ी, गाड़ी चलाओ, चलाओ गाड़ी ले, गाड़ी ले, चलाओ इसके ऊपर चला दो। तुम गाड़ी सीखो, उसको मैं बता दूँ, पता नहीं। यार हटो यार, आगे रखो। और ये सऊदी अरेबिया है। मेंटालिटी एक ही है, कानून का फ़र्क है। यहाँ पे कानून है, अमल दरामद नहीं है, जबकि यहाँ पे कानून है और अमल दरामद भी है। लेकिन उम्रा के लिए आने वालों की मेंटालिटी यहाँ पे भी यही है और यहाँ पर भी यही है। 2 दिन से सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल है और एक खातून जो बज़ाहिर एशियाई खातून लग रही हैं, जिसको सऊदी पुलिस एहलकार बार बार रोक रहा है कि इधर नहीं जाना। अगर आपको भी अल्लाह ने ये शर्फ़ दिया है, आपकी भी हाज़िरी हुई है मक्कातुल मुकर्रमा में या मदीनातुल मुनव्वरा में, तो किस तरह बाज़ाब्ता तरीके से रश को कंट्रोल किया जाता है। बाकायदा तौर पे वहाँ पे सेफ्टीज़ लगाई जाती हैं, एक एरिया को कवर किया जाता है, वहाँ पे जब तादाद लोगों की पूरी होती है उस एरिया को बंद कर दिया जाता है, दूसरी तरफ डाइवर्ट कर दिया जाता है रश को। और यही तरीका कामयाब तरीका है। रमज़ान के महीने में हज के औकात में इतना ज़्यादा रश होने के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे और मुनज़्ज़म तरीके से इस सिस्टम को कंट्रोल किया जाता है। और उसके पीछे क्या है? कानून है और एक मनसूबाबंदी है। और उसी मनसूबाबंदी और कानून पर अमल दरामद करवाने के लिए एक सऊदी एहलकार जब एक ऐसी मेंटालिटी को रोकने की कोशिश करता है कि ये रास्ता बंद है, इधर नहीं जाना, और वो मेंटालिटी जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाई है, वो यहाँ पर भी खुद को एक बादशाह या ख़ुद को एक फ़लाँ की बीवी समझ बैठे। पहले तो सऊदी पुलिस एहलकार ने ज़ाहिर रोका है, क्योंकि वीडियो बनाने वाले ने फौरी तौर पे वीडियो नहीं बनाई। ये वीडियो काफ़ी देर के बाद स्टार्ट हुई। उससे पहले क्या मामलात थे, सऊदी पुलिस एहलकार ने उसको किस तरह समझाया होगा, किस तरह रोका होगा। आपने देखा है कि वो आगे भागती जा रही है, सऊदी पुलिस एहलकार पीछे से भागते आ रहे हैं, उसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं। इवन को उसे मजबूरन हाथ से भी रोकना पड़ता तो वो उसे रोक सकता था, लेकिन इवन कि वो उसे हाथ नहीं लगा रहा है। ये ज़रूर है कि वो अपने तरीके से उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है, ऊंची ऊंची आवाज़ों में बोल रहा है। लेकिन आगे से देखें कि इस खातून ने हरम शरीफ का लिहाज भी नहीं रखा और सऊदी पुलिस एहलकार के मुंह पे थप्पड़ दे मारा। ये थप्पड़ असल में सऊदी पुलिस एहलकार के मुंह पे नहीं था, बल्कि ये हरम शरीफ की सिक्योरिटी, इंतज़ामिया और पूरे सिस्टम के मुंह पर उसने थप्पड़ मारा। क्योंकि उसकी जो मेंटालिटी है वो यहाँ पे बन चुकी है। उसे पता है कि मैं फ़लाँ की बीवी हूँ, कोई मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और यहाँ पर आके भी उसने वही हरकत की और उसने ये सोचा भी नहीं कि वो यहाँ पे हरम शरीफ में आई हुई हैं, क्यों आई हैं, किस मकसद के लिए आई हैं। क्योंकि मकसद तो था सिर्फ सैरो तफरी, क्योंकि मकसद तो था लोगों को दिखाना कि मैं उम्रा करने जा रही हूँ, मैं हज करने जा रही हूँ, क्योंकि मेरे पास पैसे हैं, एक सैरो तफरी थी। आइए आपको पहले वो वीडियो पूरी दिखाती हैं कि हरम शरीफ के अंदर ये वाक़या कैसे पेश आया।
جب میں نے اس پوسٹ کو دیکھا اور یہاں پر مختلف سوشل میڈیا پہ دیکھا، میں نے لوگوں کے کومنٹس کو دیکھا، تو ان میں سے کوئی 70-80% لوگ بلیم کر رہے ہیں اس سعودی پولیس اہلکار کو کہ اس کو ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا۔ بے شک اسے ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، ان کا مقام کچھ اور ہے، ان کی ٹریننگ کچھ اور ہے، ان کی ذمہ داریاں کچھ اور ہیں، لیکن اس کی جگہ پہ اگر آپ بھی ہوتے، اللہ نہ کرے، تو پھر کیا ری ایکشن ہوتا؟ بندہ جذبات میں آ کے ایسا ری ایکشن دے سکتا ہے، لیکن ابتدا کس کی تھی؟ پھر دیکھیے، بتانے سمجھانے منع کرنے کے باوجود ایسی حرکت، اور اس کے بعد پھر اس عورت کا اس سعودی پولیس اہلکار پہ پہلا تھپڑ، یہ غلطی کس کی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلطی اس سسٹم کی ہے جس نے اس کی یہ مینٹلٹی بنائی ہے، جس نے کہا ہے کہ آپ فلاں کی بیوی ہو یا فلاں کی رشتہ دار ہو، اور جو مرضی آپ کرو، آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اس عمرہ اور حج کا کیا مقصد جس میں ادب و احترام شامل نہ ہو، جس میں خلوص، محبت اور تقوی شامل نہ ہو؟ میں نے وہاں پہ برسوں گزارے ہیں، الحمدللہ حرمین شریفین میں حاضری کے موقع ملتے رہے، لیکن الحمدللہ ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ حرم کے اندر ہمیشہ قوانین کو فالو کریں۔ جب آپ حرم کے اندر بھی قانون کو فالو نہیں کر رہے ہوتے، تو پھر دیکھیے کہ جو بندہ حرم کے اندر ان چیزوں کا دھیان نہیں رکھ رہا ہوتا، قوانین کا خیال نہیں رکھتا، ساتھ میں بیٹھے شخص کو کونی دبا کے اگر کوئی بیٹھتا ہے یا پھر کوئی جگہ زبردستی لینے کی کوشش کرتا ہے، نماز تو ہر کسی نے پڑھنی ہے، بیٹھنا تو ہر کسی نے ہے، لیکن اگر اس طرح کی حرکت کر کے بیٹھیں گے تو کیا وہ اللہ کے ہاں کیا آپ کی حاضری قبول ہوگی؟ ہمیشہ یہی کوشش کیا کریں کہ جب بھی حرم شریف میں آپ کو حاضری کا موقع ملے تو سب سے پہلے ادب کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ بہت جگہ پہ آپ کے ساتھ زیادتی بھی ہو رہی ہوتی ہے، بہت جگہ پہ آپ کے ساتھ کوئی بندہ کوئی غلط بیانی بھی کر جاتا ہے، بہت سی جگہ پہ آپ کے ساتھ کوئی ناانصافی بھی ہو جاتی ہے، بہت جگہ پہ آپ ٹھیک ہوتے ہوئے بھی آپ نے خود کو بچانا ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے اگلا بندہ کوئی اسی کی طرح کا ہو سکتا ہے کوئی اگلا بندہ ذہنی طور پہ معذور ہو سکتا ہے کوئی اگلا بندہ اپنے اندر پیسے کی اکڑ لے کے گھوم رہا ہو، تو یہاں پر آپ نے اپنی ایمان کی حفاظت تو خود کرنی ہے۔ کوئی دوسرا بندہ آپ کے ایمان کے اگر خراب کرنے کی کوشش کرے گا تو آپ کے ایمان کی حفاظت آپ کی ذمہ داری ہے۔ شیطان بھی تو آپ پہ حملے کرتا ہے، ہمیشہ کوشش کریں کہ شیطان کے حملوں سے محفوظ رکھیں، لیکن اگر کوئی انسان بھی آپ کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کرتا ہے، اور رمضان ہو یا رمضان کے علاوہ ہو، حرم شریف کے اندر ہوں یا حرم سے باہر ہوں، اپنے ایمان کی حفاظت تو آپ نے خود کرنی ہے۔ یہاں پر اس سیکورٹی اہلکار کے ایمان کا بھی امتحان ضرور تھا، اگر وہ اسے برداشت کر جاتا اور پیچھے ہٹ جاتا تو یقیناً یہ خاتون تو قانون سے بچ نہیں سکتی، لیکن ہو سکتا ہے کہ اب جو سیکورٹی اہلکار کا جو ری ایکشن تھا، ہو سکتا ہے اسے بھی کسی قسم کی سزا کا سامنا کرنا پڑے، کیونکہ قانون آپ کو اس چیز کی پھر بھی اجازت نہیں دیتا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرمائے، اور اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔